सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जुर्म जुर्म कभी भी छुपा नहीं रहता। और आप उस वक़्त वक़्ती तौर पे सोच रहे होते हैं कि शायद किसी की निगाह नहीं पड़ेगी और फिर कोई ना कोई वारदात डाल देते। डॉक्टर का पेशा एक ऐसा पेशा है जो आप सबके इल्म में है कि खुदा के बाद अगर किसी को ये उम्मीद होती है कि हमारी मदद कोई करेगा, कोई बीमार है तो वो डॉक्टर है, और डॉक्टर के पास जाते हैं। और फिर वहाँ पे ज़ाहिर है इस पेशे को बहुत ही मुक़द्दस समझा जाता है। ये इंग्लैंड का वाक़या है आज जो आपको मैं बताने वाला हूँ। और यहाँ पे हैरानगी की बात ये है कि चलो एक आम आदमी जो पढ़ा लिखा नहीं है वो कोई काम डाल दे तो बंदा कह सकता है यार चलो इसमें अक्ल नहीं थी, शायद इसमें इतनी समझ नहीं थी। ये एक डॉक्टर साहबा हैं जी, मैं तस्वीरें भी इनके पीछे लगा देता हूँ, मियाँ बीवी हैं। इन्होंने कोरोना के दिनों में हॉस्पिटल से मास्क वगैरह चोरी किए, हैंड शू है ये दस्ताने, और ये चोरी करके तो ईबे पे बेच फरोख्त किए, ऑनलाइन बिजनेस। और फिर कोई 8,000 पाउंड इन्होंने बनाए वहां से। और इनके जेहन में ये था कि शायद हम पकड़े नहीं जाएंगे। ज़ाहिर है अब अगर आपने कोई चीज़ चोरी की ही है हॉस्पिटल से, फिर सरकारी हॉस्पिटल NHS, और फिर उसको बेचने के लिए कोई रास्ता भी चाहिए। फिर गलत नाम से या जो भी तरीका वारदात ढूंढा होगा उसके मुताबिक फिर इन्होंने वहाँ पे ये बिज़नेस अपना किया और ये पैसे बना लिए। फिर गवर्नमेंट को पता चल गया। अब कोरोना ठंडा हुआ, ठंड प्रोग्राम चल रहा है कोरोना का, तो पकड़ी गई फिर। और फिर पकड़ी जाने के बाद अदालत में पेश किया गया। दोनों मियाँ बीवी दोनों को 10-10 माह के लिए जेल भेजा गया। जो बात इसमें सीखने वाली है या बताने वाली है कि बड़ा मकाम होता है डॉक्टर का या किसी भी पेशे का, जहाँ पे आप इंजीनियर है, डॉक्टर है, वकील है, डेंटिस्ट है, कोई भी है, वहाँ पे पहुँचने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती। और मेहनत के बाद अगर आप ऐसी हरकतें करेंगे और जो पढ़ा लिखा तबका है वो ऐसे काम करेगा तो जो आम लोग हैं वो क्या फिर करेंगे। नॉर्मल तो ये होना चाहिए, ऐसे लोगों को रोल मॉडल होना चाहिए और लोग इनकी तरफ देख के फ़ख्र महसूस करें। मैं देखता हूँ यहाँ पे इंग्लैंड में कभी कोई डॉक्टर है वो पकड़ा गया, ये क्या किया है जी, औरतें जाती थी वहाँ पे, वो कोई गलत हरकतें करता था। कभी कोई डेंटिस्ट पकड़ा गया और दोबारा ये सर्विस नहीं कर सकते, यहाँ पे कम से कम नहीं कर सकते। किसी और मुल्क में जाके इनकी जो डिग्री होती है वो चल जाए तो अलहदा बात है, पाकिस्तान जैसे मुल्क में या इंडिया जैसे या दूसरे ममालिक में, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो कर दिया जाता है। और जब इस तरह की सोच पैदा हो तो इंसान को ये सोचना चाहिए कि हम इज़्ज़त के जिस मकाम पर पहुँचे हैं वो हर बंदे को नहीं मिलता। सोशल मीडिया पे ये खबर चल रही, दोनों की तस्वीरें लगी हुई और खलबली मची हुई इस वक़्त। इसमें जो परेशानी वाली बात है वो ये है कि बाद में इसी माशरे में इन्होंने रहना और इन्हीं लोगों में ज़िंदा रहना। क्या ये लोग इन्हें ज़िंदा रहने देते हैं? बातों से ये नहीं होता कि किसी को कत्ल ही करना, रोज़ाना बातों से भी लोगों को मारा जाता है। बातें तीर की तरह दिलों पे लगती हैं। इनके बच्चे भी होंगे, ज़ाहिर है, मुझे नहीं पता। कल को वो बड़े होंगे, वो किस निगाह से देखेंगे कि उनके वालिदैन की क्या इज़्ज़त थी, एहतराम थी। तो ये बड़ी अहम चीज़ है। ये जो कुछ यहाँ पे होता है, कभी मैं देखता हूँ वकलाएँ, उनका ऑफिस सील कर दिया गया, मॉर्गेज के पैसे खा जाते हैं। लोग बड़ी मुश्किल से मॉर्गेज लेते हैं, बाद में वकला ये काम डाल देते हैं और फिर वहाँ भी छापे पड़ते हैं, फाइलें उठा के ले जाते हैं इदारे वाले। कभी किसी डॉक्टर के अपना वारंट निकले होते हैं। ये हालात बने हुए हैं इस वक़्त है, समझ से बाहर है। हालांकि डॉक्टर के पेशे में मेरा ख्याल ठीक-ठाक इनकम होगी, तो कम पैसे तो नहीं होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुज़ार सकते होंगे। लेकिन उसके बावजूद ये लालच ऐसा है दौलत का
कम वक्त ये कई लोगों को अपनी اتنی عقل نہیں دیتا کہ اپنی زندگی برباد کر لیں گے اور کرنے کے بعد انہیں عقل آتی. یہ میں اس لیے یہ پروگرام آپ کو بتاتا رہتا ہوں. کل بھی میں نے پروگرام کیا تھا کہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے. اور کئی لوگ کامرس میں بڑے اچھے ہیں, وہ لکھتے ہیں کہ آپ کسی نہ کسی رنگ میں نصیحت کرتے رہتے ہیں. غلطیاں ہو جاتی ہیں انسان سے, میرے سے بھی ہو سکتی ہے, آپ سے بھی ہو سکتی, مگر 8,000 پاؤنڈ کما تو لیے. آپ دیکھ لیں اس کا نقصان اب کیا ہوا, کتنا نقصان ہوا. دونوں میاں بیوی جیل میں, وہ 8,000 بھی واپس کرنے پڑیں گے. یہ نہیں کہ وہ بچ جائیں گے, جتنے وہاں سے ماسک وغیرہ جو بھی چیزیں ہاسپٹل کی گئی وہ سب کے ظاہر بل لیے جائیں گے ان سے. اگر ان کی کوئی پراپرٹی ہوگی بیچ کے دیں گے, جیسے مرضی دیں گے. اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہوں گے وہاں سے لیں گے. تو یہ حالات آج بن چکے ہیں. ایک دفعہ میں سوچتا ہوں کہ جو پڑھے لکھے ہیں یا ان پڑھ, فرق ہی کوئی نہیں رہ گیا ان میں. سب ایک ہی لائن پہ چل رہے ہیں, ایک ہی سسٹم پہ چل رہے ہیں, کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. تو جناب اگر خدا تعالیٰ آپ کو, میں یہاں پہ ایک بندے کو جانتا ہوں, وہ بعد میں بتاتا ہوں. خدا تعالیٰ آپ کو, چلو پہلے بتاتا کہ اگر کہیں پہ عزت مل جائے تو اس کی میرا حال حفاظت کرنی آپ کا کام ہے. خدا نے تو آپ کو عزت دے دی. میں یہاں ایک بندے کو جانتا ہوں, بڑی عزت سے زندگی گزار رہا تھا انگلینڈ میں, بڑا مقام تھا, اور آپ سوچ نہیں سکتے پھر تکبر آ جاتا ہے. جب خدا کسی کو عزت دیتا ہے نا, پھر دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے, پھر بندے کو بندہ نہیں سمجھتے. اور پھر بعد میں پتہ چلا کہ یہ جو اوپر سے ہے اندر سے کچھ ہے اور ہے. اور اس کی جب اصلی صورت سامنے آئی تو بالکل ایسے ہی جیسے یہ ڈاکٹر جیل میں چلا گیا. وہ جیل میں تو نہیں گیا مگر عزت ختم ہو گئی. یہاں پہ میں دیکھتا ہوں بہت سے لوگ ہیں, ہمارے ایشین, ہم تو ایشین کی بات کرتے ہیں, تھوڑا سا مقام مل جائے, تھوڑی سی عزت مل جائے, چہرے سے مسکراہٹ ہی ختم ہو جاتی. پھر وہ دیکھتی ہے جس سے ملنا ہے, وہ دیکھتی ہے کہ اس کی حیثیت کیا ہے, اسی کے مطابق اس سے بات چیت کرتی ہے. کئی دین کے نام پہ ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں کہیں پہ, اگر وہ کہتے جی ہم کوئی انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں, چہرے پہ مسکراہٹ نہیں, تکبر آ گیا. تھوڑی سی انہوں نے عزت لی, اس کے بعد لوگوں کی عزت کرنی چھوڑ دی. آپ جب تک لوگوں کے ساتھ اخلاقی طور پہ ٹھیک نہیں ہے, جب ملیں گے نہیں, اور جب ان کے پھر ذمہ داریاں ختم ہو جاتی ہیں, کوئی ان کو پوچھتا نہیں. یہی میں جس طرح ان کو بتا رہا ہوں, یہ جو جوڑی جیل میں ہے یا کوئی بھی بندہ ہے, وہ اب یہ جیل سے آئیں گے تو کون ان سے کوئی پاس نہیں بیٹھے گا. قریبی لوگ بھی دائیں بائیں ہو جاتے ہیں. یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ پہلے وکالت کرتے ہیں, نہیں جی اس نے ایسے نہیں کیا ہوگا. کئی گھر اجڑے ہیں, لڑکیوں کی وکالت کی جاتی ہے. جب ان کا اصلی اب بھیانک چہرہ سامنے آتا ہے پھر سب رشتہ دار دائیں بائیں ہو جاتے ہیں. تو آج کے دور میں جو زندگی ہے, ٹھیک ہے مصروفیت ہے زندگی کی, پیسے کی سب کو ضرورت ہے, پیسے کے بغیر نہیں چل سکتے, پتہ ہے سب, مگر اپنے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے عقل سے کام لیں. کچھ نہ کچھ سوشل میڈیا سے سیکھنا چاہیے, کچھ نہ کچھ اچھے لوگوں سے بھی سیکھنا چاہیے. ضروری نہیں کہ بروں کی محفل ہی آپ کو متاثر کرے, اچھوں کی محفل بھی متاثر کر سکتے. مقصد صرف یہ بتانے کا ہے کہ یار جبھی بچ, یہ پروگرام کا نام بھی ہم نے رکھا ہوا ہے, اور اسی لیے رکھا ہوا ہے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے. یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو لوگ دیکھتے ہیں ہمارے پروگرام کو کہیں نہ کہیں سے بچ جاتے ہیں. مختصر سا میسج ہے, چینل کو بارہ سبسکرائب کر لیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی